बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, हुआ ये है कि ये जो बलूचिस्तान मामला हुआ है, इसमें जो चीज़ें सामने आ रही हैं उसके ऊपर मैं बात करूंगा बेसिकली कि पोस्टमार्टम जो किया जा रहा है वो पोस्टमार्टम की ज़रूरत क्या है। ठीक है, सबसे पहली चीज़ तो ये पोस्टमार्टम की ज़रूरत पड़ी ही क्यों है। मतलब एक पता है सबके सामने, उसको लड़की को लड़के को निकाला गया है जिसकी जिसको कत्ल किया है दोनों को। ठीक है, और उसमें क्या चीज़ चेक की गई है, क्यों पोस्टमार्टम किया जा रहा है, उसके ऊपर थोड़ी सी कुछ सवालात थे, कुछ बातें थी जो पब्लिक के सामने रखनी थी, क्योंकि मिले जुले जो है वो कमेंट्स आ रहे हैं मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे। तो हुआ ये है सीन कि वो जो लड़की जिसको मारा गया है और जो लड़का जिसको मारा गया है, यानी कि माँ बानो और एहसान, हाँ एहसानुल्लाह, एहसान इलाही, एहसानुल्लाह बता रहे हैं ज़्यादातर नाम। ये क्यों हुआ है, इनको पोस्टमार्टम करने की ज़रूरत क्या पड़ रही है। आपको याद होगा कि वीडियो वायरल होती है, उसमें ये दिखाया जाता है कि एक लड़की है, उसको लेकर आए, कुरान उसके हाथ में है। इनको जो एक रिपोर्ट और भी आई उसमें बताया कि उसको धोखे से कुरान लेके गए, तुम लोगों को कहा कि आ जाओ हमारे साथ, हम जो है फैसला करने वाले, तुम्हें जान से नहीं मारेंगे। कुरान उठा के अगर ये बात की गई तो इसका मतलब है नीयत साफ नहीं थी, धोखा किए। और लड़की जो है उसको लड़के को तसल्लियां देती रही, या औरत जो भी थी। ठीक है, मसला सारा ये कि ये सब चीजें हुई क्यों। अब उसका भाई जो है उसने भी इसको कत्ल किया, लड़की को उसने पहली गोली मारी। देखें, ये सारी चीजें ज़ाहिर है जिसके ऊपर गुजरेगी वही ज्यादा बेहतर जानता है। तो मैंने कल जो अपनी वीडियो बनाई थी तो उसमें मैंने अपनी राय रखी थी, अभी भी मैं राय रख रहा हूँ। अब यहाँ पर जो मामला हुआ है वो ये है कि वो लड़की को पोस्टमार्टम के लिए निकाला गया है ना। तो उसकी वजह क्या है, लड़की को पोस्टमार्टम के लिए निकाला गया है सबसे पहले कंफर्म करने के लिए वही लड़की है। ठीक है, शनाख्त करने वही लड़की है कि नहीं है। सेकंड चीज ये कि उसको कितनी गोलियां कहाँ कहाँ लगी हैं। 9 गोलियां उसको लगी हैं लड़की को, और तकरीबन इतनी ही गोलियां उसको लड़के को भी लगी। चलो, एक गोली दो गोली लग गई, 3 गोलियां लग गई, उसके बाद भी देखा जाता है वीडियो में कि उसकी लाश के ऊपर गोलियां बरसाई जाती हैं। ये जुल्म है। ठीक है, कारोकारी वगैरह इस टाइप के जो मामलात होते हैं ये सारे इस तरीके से नहीं होने चाहिए। मतलब अगर आप किसी मुल्क के बाशिंदे हो तो वहाँ के कवानीन आपके ऊपर लगते हैं। ठीक है, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू जो है उसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते, लेकिन उसी को देख के जो कवानीन बनाए गए हैं किसी मुल्क के अंदर, तो उसकी पासदारी जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हर बंदा अपनी अदालत लगा के बैठ जाएगा तो ये मामला कैसे चलेंगे, ये भी बात सोचने की है। ठीक है, लोग इन चीज़ों को समझते नहीं है, फिर कहते हैं नहीं यार मुल्क में जुल्म हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। मुल्क में जुल्म हुआ है बेशक, ऐसे कई वाक़े आते हैं जो हमारी नज़रों में नहीं गुजरते। ये अचानक से वीडियो वायरल क्यों हुई, क्या ऐसा हुआ कि जिसने वीडियो बनाई है उसने किसी खास मकसद के लिए ये वीडियो रिकॉर्ड की थी, कोई ब्लैकमेलिंग का मामला था, या उन लोगों से जो है वो इजहार हमदर्दी के भाई चलो मैं कुछ कर तो नहीं सकता लेकिन ये वाक़या लेकर आऊँ ताकि वहाँ बलूचिस्तान में ऐसे वाक़ों की रोकथाम हो सके। ये हो सकता है, या भी हो सकता है कि जो है वो कोई पर्सनल होता है ना कि यार अच्छा जैसे ये कि अब मैं इसको बताता हूँ, ऐसा भी कुछ हो सकता है। तो मामला ये है, इतना आसानी से किसी को भी आवारा बदचलन का इल्ज़ाम लगा दिया जाए तो ये अच्छी बात नहीं, क्योंकि हम लोग देख रहे हैं मुख्तलिफ। मैं अभी देख रहा था कि यूट्यूबर जो है पाकिस्तान के बड़े बड़े नाम पर, कल मैंने जो परसों से जो मैं बातें कर रहा हूँ वो चीज़ें वो सामने रखी हैं उन लोगों ने कि देखिए इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू मुफ्ती और उलमा के भी ज़ाहिर के बयानात आए तो उससे हमें और ज़्यादा हिम्मत मिली है कि ऐसे वाक़यात नहीं होने चाहिए। ये वाक़यात बहुत ख़राब है, ऐसा नहीं होने चाहिए, इसको रोकथाम होनी चाहिए फौरी तौर पे। अब कोई किसी का मावरा अदालत कत्ल कर दे, उसके पीछे कानून, आपके मुल्क के अंदर अदालतें पुलिस इदारे क्यों बने हैं, तो ये सब चीज़ें लोगों को देखना चाहिए। ठीक है, आप वडेरे हैं, आप जागीरदार हैं, आपकी इज्जत और वक़ार अपनी जगह पे, लेकिन ऐसे फैसले ना कीजिए कि जिससे जो है वो लोगों में आपके लिए खौफ व हिरास पैदा हो। ऐसे फैसले कीजिए कि लोग अपने फैसले आपके सामने लेकर आए ना, आपके पास लेकर आए तो उनका दिल बढ़ाओ कि नहीं यार हम जिस जगह जा रहे हैं, जिस शख्स के पास जा रहे हैं वो नाइंसाफी नहीं करेगा। ये इंसाफ का तकाजा नहीं था।
جو آپ نے کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کے اوپر اریسٹ کیا گیا ہے، 19 افراد کو اریسٹ کیا گیا ہے، اور جو شہرباز صادق زئی ہے، جو قبیلے کا سردار ہے، اس کا چھوٹا بھائی جو کہ خود بھی ظاہر سردار ہے، اس کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ واقعہ یہ سننے میں آ رہا ہے کہ یہ فیصلہ دیا ہی اس نے تھا، ٹھیک ہے، تو یہ فیصلہ انہوں نے کیا تھا۔ ایسے کتنے ایسے واقعات ہیں جو یہ چلو یہ تو سامنے آ گیا ہے، شاید یہ چھوٹا سردار ہوگا، اب بڑے جو سردار ہیں ان کے بھی فیصلے سامنے آنے چاہیے۔ میرا خیال میں اب لوگوں کو ہمت حوصلہ ملنا چاہیے کہ بلوچستان میں ایسے ظلم و زیادتی جو ہو رہی ہیں، یا سندھ میں ہو رہی ہیں، پنجاب میں ہو رہی ہیں، یا اور جگہوں پہ کے میں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے، ان کو جو ہے ہائی لائٹ کرنا بہت ضروری ہے، کہ کسی کی ماں بہن بیٹی کے اوپر ایسے الزام لگا کے اس کو بدنام کر دینا، اور خاص طور پہ جو دنیا میں نہیں ہے اس کے اوپر کیچڑ اچھالنا، ہمیں کیا پتا کہ واقعی میں جو بات ہے، جو چیف منسٹر صاحب نے سرفراز مفتی صاحب نے کہی ہے، وہ صحیح ہے یا غلط ہے، ٹھیک ہے۔ تو میرے ذہن میں شک و شبہات تھے، تو جس کے اوپر میں نے کل کا ولاگ بنایا تھا، میرا اسے کوئی پرسنل کوئی میٹر نہیں ہے، نہ میں اس چیز کو وہ کر رہا ہوں، میں نے صرف پوائنٹس رکھے تھے، ابھی بھی میں پوائنٹس رکھ رہا ہوں، کیونکہ میرے پاس ہے کیا، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی یوٹیوبر وثوق سے کھڑا ہو جاتا ہے بات کرنے کے لیے، گالیاں دے رہا ہے، کوئی بددعائیں دے رہے ہیں، تمہاری ماں بہن کے ساتھ ایسا ہوا سب، اور بھائی دیکھیں، وہ جو قبر کا حال مردہ جانتا ہے، اس کو پتا ہے کہ وہاں پر ہوا کیا ہے اصل میں، ٹھیک ہے نا۔ اٹس ناٹ دیٹ ایزی ٹو جسٹیفائی اور ٹو جج سم ون دیٹ واٹ ہیڈ ہیپن ان بلوچستان ان دیٹ ایریا، گرڈ کر کے جو بھی جگہ تھی، ٹھیک ہے۔ یہ معاملات قبائلی علاقوں میں ہوتے ہیں، سندھ میں ہو جاتا ہے، بچیوں کی قرآن سے شادی کر دی جاتی ہے، ٹھیک ہے، یا لڑکیوں کی عورتوں کی اس طریقے سے کر دیا جاتا ہے، وہ نہیں کر دیا جاتا ہے، کاروکاری کر دیا جاتا ہے۔ کے اندر بھی ایسی ٹائپ کے معاملات ہیں، لڑکا لڑکی کا اگر کوئی معاملہ ہے، کسی نے الزام لگایا بغیر تصدیق کے، یا کوئی ٹھوس شواہد نہیں ہوتے، اپنے لوگ جو ہیں ان کی بات رکھی جاتی ہے، اور لڑکا لڑکی کو قتل کر دیا جاتا ہے، یا لڑکے کو ذبح کر دیا جاتا ہے، اس ٹائپ کے معاملات ہوتے ہیں۔ بلوچستان میں پہلا واقعہ سامنے نہیں آیا، ایسے بہت سارے پہلے بھی آ چکے ہیں، لیکن اس شدت کا، جیسے بے رحمی سے ایک عورت کو قرآن جس کے ہاتھ میں تھا، اس کو لا کے اس طریقے سے بھائی نے ہی قتل کر دیا، تو یہ سب انویسٹیگیشن کے بعد اصل وجوہات سامنے آئیں گی کہ وہ بھائی کیا کہتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر ظاہر ہے کہ پولیس ایسی نہیں ہے کہ اس نے سنا او اچھا ٹھیک ہے یہ ہو گیا، او صحیح کیا تم نے یا غلط کیا، یہ فیصلے نہیں کرتی پولیس۔ پاکستان کی پولیس جو ہے پروفیشنل ہے، اور بہت اچھے طریقے سے انویسٹیگیشن کرتی ہے، اور اب تو یہ پولیس سے ہٹ کے یہ اداروں کے پاس چلی گئی ہے یہ بات، اور ادارے اس میں جب انوالو ہوں گے تو پھر سمجھ جائیے کہ اس میں کوئی بھائی چارہ نہیں چلے گا، ٹھیک ہے، اور انصاف ملے گا، جو جو بھی اس میں وکٹم ہے اس کو انصاف ملے گا، لڑکی ہے یا لڑکی کا بھائی ہے، یا لڑکا ہے یا لڑکے کے بھائی ہے، ٹھیک ہے، یہ ہوگا۔ کیونکہ یہ سننے میں آیا کہ جب پولیس وہاں پر جاتی ہے ان لوگوں کو گرفتار کرنے کے لیے، تو خواتین جو ہیں وہ نکلتی ہیں، پتھر مارتی ہیں، بچے پتھر مارتے ہیں، مرد حضرات غائب ہو جاتے ہیں۔ آپ نے اگر صحیح کام کیا تھا تو آپ کو غائب ہونے کی ضرورت کیا تھی؟ یہ چیز سمجھنے والی ہے نا، تو اس چیز کو سمجھ کے پھر فیصلہ کرنا چاہیے۔ باقی آپ لوگوں کے اوپر بھی ہے، آپ لوگ مجھے جو ہے وہ آپ کی رہنمائی کی ضرورت ہوگی، ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کیجیے گا، چینل پہ نئے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا کے اور پہ کلک کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔